कह रहा तुम कहता है नबी का मिलाद बनाओ, जब नबी पाक मक्के में आई थी तो किसी ने वहां मिलाद मनाया था, ये झंडा झंडी लाइट लगाया था? मैं कहा नहीं। कहना जी गल मुंडे ने पूछी है ना वो भी सुन लो, चूंकि अगला महीना आ रहा है तो आपकी शायद तैयारी में आसानी हो जाएगी। मुफ्ती साहब ने सिफारिश कर दी है। हमें एक मरतबा DI खान में जाने का मौका मिला, वैसे फ़कीर बहुत गया, अल्लाह के फजल से अभी भी जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो वहाँ पे मैं तकरीर कर रहा था और काफ़ी मजमा था, तो एक पठान विचों खड़ा हो गया, कहता खोचा एक बात बताओ। मैं क्या पूछो भाई की बात है? कह रहा तुम कहता है नबी का मिलाद बनाओ, जब नबी पाक मक्के में आई थी तो किसी ने वहाँ मिलाद मनाया था, ये झंडा झंडी लाइट लगाया था? मैं कहा नहीं। उलमा भी काफ़ी बैठा थे, मैं सीधा मैं कहा नहीं। तुम क्यों लगाती है? तुम बड़ा अपने आप को आशिक समझती है। वो पूरा पखया, मैं सारियां सुन लिया। मैं कहा खान साहब कोई हमारा भी सुनेगा? आपने कर लिया जो करना था बात? हाँ कोचा कर लिया, मैं जवाब दो। मैं कहा हूँ साड़ी सुनेगा तो देवांगा ना। मैंने कहा जी मुझे एक बात बताएं और सोच के बताना है, फिर तो दसांगा भी होते चंडे चंडियाँ क्यों नहीं लगे। जब नबी पाक मक्का शरीफ में मैंने कहा पैदा हुए थे, आज से पौने 1500 साल पहले कमोबेश, मेरे आका जब 12 रबीउल अव्वल की सुबह जलवा गरी फरमाई, तो मैंने कहा मक्के में उस वक्त बताओ कि 5000 मुसलमान थे, 10,000 थे, 2000 थे, 1500 थे, कितने मुसलमान थे पहले ये बताओ, सोच के बताना है। कहता खोचा वो जब नबी पाक आया था तो उस वक्त तो मुसलमान तो नहीं था, वो तो 40 साल के बाद आपने कलमा पढ़ाया था। तो मैंने कहा कौन था? कहता वो तो काफिर था। मैं फिर कोई जी गल की ना वो तो आवाम खड़ी हो गई सी, तो मैं ही नहीं कहता खड़े होना तो ना तुसी होना है, लेकिन बोल लिया जे। मैं क्या पठाना ऐ तेनों गल समझाने सी पुत्र, वो जिसले नबी आए सन ना उसले वो ते काफिर सन, ते काफिरां भी कदी नबी दा झंडा लाया? काफिरां भी कदी नबी दा मिलाद मनाया? मैं क्या मैं तेनों चैलेंज दे नाल गल करना। सही मुस्लिम दे अंदर रिवायत है नबी पाक अलैहिस्सलाम जब मदीना शरीफ च गए ना थे मुसलमान सन, और मुसलमानों ने नबी पाक अलैहिस्सलाम दा जिवें इस्तकबाल कीता है आज तक सुनिया दा मिजाज है। जहां काफिर थे नबी आए तो वहां पर कुछ नहीं हुआ, जहां मुसलमान थे फसाइदर रिजाल वन निसा फौकल बुयूत व यतफर्रकल गिलमान वल क़दम फी तुरक युनादून या मुहम्मद या रसूल अल्लाह। ए नारे लागदे पैने, पूरे जुलूस कड्डे जा रहे ने। मैं कहा जिथे उथले तो मुसलमान ही कोई नहीं सी, तो तू दलीलो बनाउंदे है। जदों नबी मदीने आए ने आमद मुस्तफा हुई है, जलूस नारे तेन मार शह बखावांगा। कहता कोचा बात ठीक है, हमारा मौली नहीं बताता। मैंने कहा डीजल पर चलने वाला तो नहीं बताएगा, तो नहीं बताएगा जनाब, ये तो आपको वो बताएगा जो या रसूलुल्लाह के नारों पे चलता है। ए गाल सी हो गया रांझा राजी। मिलाद शरीफ की तैयारी भी आप करें, और मिलाद शरीफ जैसे हमारे बुजुर्गों का तरीक रहा है, बिल्कुल मिलाद शरीफ के ना बहुत सारे तरीके। पहला तरीका ये होता है कि अपने आप को हुजूर का सच्चा खादिम बनाएं, नमाजी, वालदैन का फर्मा बरदार, अच्छे मुसलमान। समझ आ रही है? दूसरी बात फरमाया जब मिलाद शरीफ का महीना दिन आए, झंडा झंडी लाइट ये भी सब कुछ होना चाहिए, पता चले वो बतला है। और तीसरी बात फरमाया अगर कोई अड़ोस पड़ोस में गरीब है तो सबसे पहले उसकी मदद भी करें, उसके साथ हेल्प भी करे, कोई बीमार है तो दवाई भी लेके दे। समझ आ रही है? ये ऐसे करेंगे तो इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। मदनी चैनल देखते रहिएगा, अल्लाह ने चाहा तो फिर कभी आपकी ज़ियारत होगी। आमीन बिजाहे हबीब कल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक साडा ज़मीर मुतमन है, असा काम पूरा रखीदा है अल्लाह के फजल से। जो मौजू होता है कोशिश होती है कि इस मौजू से वफा की जाए, कुर्सी से वफा की जाए, आपने बुलाया आपको पैगाम पूरा पहुंचाया जाए। लेकिन ये क्या बात अपनों के बारे में नफरत फैलाना, अपनों के बारे में जहर उगलना और मुंह से आ जाना। हजरत साहब सुभान अल्लाह तुहाडे तो मक्खणा दा पेड़ा चूरी कुट्टी हुई सुभान अल्लाह, ते पीछे जाना तो मुंह चो जहर उगलना, ये क्या बात हुई भाई? नहीं होना चाहिए। और जिस दिन अहले सुन्नत तुम इस रविश से चल पड़ोगे, अल्लाह के फजल से दुनिया की कोई बदमजहबी वाली कुव्वत वो तुम्हारे सामने टेक नहीं सकती है। तुम्हारी मंजिल मदीना है और तुम मदीने पहुंच के रहोगे। समझ आ गई आप हज़रात को? कोई नहीं आ गई तो जो मैदान अमल में काम करते हैं हमारी दुआएं उनके भी साथ है, जो मैदान तबलीग में हैं हम उनके भी साथ हैं, और जो मैदान तदरीस और तहरीर में हैं हम उनके भी साथ हैं। समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही आप हज़रात को? गिरामी कदर हज़रात, मैदान अमल में रहकर खत्म नबूवत के डाकू
عظمت ناموس صحابہ کے اوپر داغ لگانے والے ڈاکو، ان سب کو قلع کما کرنا ضروری ہے، اور اس کے بھی اہل سنت کی ایک فورس ہے۔ تبلیغی میدان میں لوگوں نے ایک طوفان بپا کیا ہوا تھا، 150 سال تھے، ان کی کمر توڑنے کے لیے تبلیغی میدان میں پھر الیاس قادری کو آنا پڑا، اور الحمدللہ اس نے 40 سالوں میں یہ کام کیا، ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ اور تدریس و تحریر کے اندر ایسے ایسے لطیفے، نکمے، کمینے لوگ آ گئے جن کو پتہ نہیں ورفعناہ مکانا علیہ کی تفسیر کیا کرنی ہے، وہ بے غیرتیاں کر رہے ہیں، لال داڑیاں ہو گئی لیکن پتہ نہیں میں نے کیا کہنا ہے۔ ہم نے کہا تھا تم رافضی ہو، اور تمہاری بولی بھی رافضیوں والی ہو گئی۔ وہ بھی کہتے تھے وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لِإِبْرَاهِيم، ایتھو ابراہیم شیعہ نظر آؤں ہے، تے تم ہی یہ گل کر چھڑیا تو رافضی ہے۔ اب کہتا میں تو اتنا بڑا ہو گیا ہوں، میں نے نہیں پتا۔ میں کہ بس اوقات اونٹ وڈا ہو جاندہ ہے، انہوں پیشاب کرن دا وال کوئی نہیں آؤں، تو وہ اونٹ ہیں۔ شرم اور حیا کرو۔ اور ایسے ایسے خبیث مویشی آ گئے، ایسے ایسے اجڑے ہوئے چمن آ گئے، ایسے ایسے برباد قسم کے لوگ آ گئے جنہوں نے تحریر و تقریر کے میدان میں ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی۔ اللہ نے ان کو روکنے کے لیے کبھی مفتی منیب جیسا بندہ دے دیا، کبھی مظفر شاہ جیسا بندہ دے دیا، کبھی غفران شیلوی جیسا بندہ دے دیا، اور ایک آواز اتنی بھاری خادم رضوی جیسی آواز عطا کر دی ہے، اور پھر ساری زندگی یہ سسک سسک کے مرتے رہیں۔ اللہ نے ڈاکٹر اشرف آصف جلالی جیسی آواز بھی دے دی ہے۔ توجہ بھائی توجہ، بات سمجھ آ رہی ہے آپ سب حضرات کو؟ تو یہ بتانے کا مقصد یہ ہر میدان میں اہل سنت کے پاس بندے ہونے چاہیے، اس واسطے جو جس میدان میں کام کر رہا ہے اس کی حوصلہ شکنی نہ کیا کریں، حوصلہ افزائی کیا کریں۔ کریں گے جی، اپنا ذہن بنائیں گے جی آپ حضرات؟ ہون تو ہی نا گل ہے، اپنا ذہن وسیع کرو یار، کیا ہو گیا تمہیں؟ اپنے ذہن کو وسیع کرو، ذہن وسیع کرو گے تو پھر معاملات آگے چلیں گے نا۔ اور میں حضرت مفتی صاحب، آپ کی شاہ صاحب اور جتنے علماء بڑے آپ کی توجہ چاہوں، میں نے یہ کبھی بھی یہ کسی تفسیر میں میں نے نہیں پڑھا۔ ہمارے استاذ گرامی ہوتے تھے علامہ صدیق صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، بورے والا والے، آپ پردہ فرما گئے، ہم نے فلسفہ ان سے پڑھا تھا، سراجی ہم نے کچھ ان سے پڑھی، باقی حضرت قبلہ علامہ شیخ الحدیث و تفسیر مفتی قاسم صاحب دامہ اقبالہ آپ سے پڑھی ہے، بیضاوی بھی ہم نے آپ سے پڑھی تھی۔ حضرت نے ایک دن اس پر کلام کیا، اور کیا خوب کلام کیا، سنا دوں اگر آپ جاگ رہے ہیں تو۔ او فرمایا یار تسی اجے تک ایتھے بیٹھے ہو، بھی کیا کہا کرتا تھا؟ او فرمایا نہیں ہو، انج نہیں ہونا پوچھنا۔ اسی کہ استاد جی اور کیویں پوچھنا ہے؟ فرمایا سٹائل ہوندے نے دو۔ میں سی کہ او کیویں؟ فرماؤندے نے کہ ایک اے ویکھو، اے بیٹھے نے مفتی صاحب، اے بیٹھے نے شاہ صاحب، ایک بندہ انہاں نال پیار کردا ہے، ایک بندہ انہاں نال نفرت کردا ہے، دونے بندے پھڑے جان تے مینوں کوئی آکھے نو پوچھ انہاں دے بارے کی کہندا سی، مینوں پتہ ہوے بھی کی کردا ہے، تے جے پیار کردا ہونا ہے نا تے مینوں بڑے پیار نہ کہنا یار اے دس انہاں دے بارے اوئے تو کی کہندا ہوندا سی، چاس نال یہ سٹائل سمجھنے کی کوشش کریں۔ فرشتے بھی اس وقت وجد میں آئیں گے جب وہ حضور کی شان سنائے گا، اور اگلی گل بھی سنیا جائے۔ فرمایا جدوں انہوں پتہ ہے نا فرشتے نو بھی حضور دیاں گستاخیاں کر دینے، ہون پوچھنا ہے، کہیں دے انہیں یہ نہیں پوچھنا بتا کیا کہا کرتا تھا، نہیں، انہوں نے ہاتھ ہی سوٹا پھڑ کے دس ہوئے کی کہندا ہوندا سی، تو ایک باری دس تا صحیح آج یہ سٹائل جے تانوں سمجھ آ گیا ہے تا۔ ہم نے جب سنا تو ہمیں تو بڑا لطف آیا، پر ہن 12 بجے پے نے، اللہ کر کے گھڑیاں تے وجن منہاں تے نہ وجن، پھر تو تسی بھی چاس لو نا۔ اب جو محبت کرتا ہے اس سے سوال بھی انداز محبت میں ہوگا، اور جو نفرت کرتا ہوگا اس پر سختی بھی انداز نفرت والی ہی کی جائے گی۔ یہ نفرت جانا کرو دوست ہو تو کی کہنا سی، ہن سمجھ آئی ہے؟ ہونا پھڑ درہ لینا، پال لمیاں لینا ہے، توجہ ہے نا؟ ہاں جی، اس گل نو سمجھن دی کوشش کرو۔